बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। आज का प्रोग्राम औलिया अल्लाह हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह की सवाने उमरी पर मुश्तमिल है। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह का शुमार सिलसिलाए चिश्त के उन अकाबिर औलिया में होता है जिन पर जमाना हमेशा फख्र करता रहेगा। आप सुल्तानुस सालिकीन और शम्सुल आरिफीन थे, ज़ुहद व तक़वा में यगाना। आप जैसा ज़ुहद बहुत कम औलिया को नसीब हुआ है, इसीलिए आपको ज़ुहदुल अंबिया के खिताब से नवाजा गया। इस दौरे फितन में औलियाए किराम अल्लाह की रोशन निशानियां हैं। ये अल्लाह के दोस्त हैं। इन्हीं सूफियाए किराम ने अपनी रियाजतों से इस्लाम की अमली तशरीह पेश की और लोगों के दिलों में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत उजागर फरमाई। ये बोरिया नशीन जिनके सरों पर विलायत का ताज जगमगाता था, अपनी फितरत में इज्जो इनकिसारी का पैकर थे। ये इन्हीं अल्लाह के जानिसारों की तारीख है जो इंसानी निगाहों से रूपोश होने के बावजूद सदियों से हजारों अंजुमनों, लाखों मजलिसों और करोड़ों दिलों में आज भी जिंदा व जावेद हैं। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह का सिलसिला नसब हजरत फर्रुख शाह रहमतुल्लाह अलैह और हजरत सुल्तान इब्राहिम बिन अधम रहमतुल्लाह अलैह के वास्तों से हजरत फारूक आजम उमर बिन अल खत्ताब रदियल्लाहु ताला अन्हु से जा मिलता है। हजरत फर्रुख शाह रहमतुल्लाह अलैह की चौथी पुश्त में आपके दादा हजरत शेख शुएब रहमतुल्लाह अलैह पैदा हुए। सुल्तान महमूद गजनवी इस खानदान की अजमतों का ऐसा अकीदतमंद था कि उसने अपनी बहन की शादी हजरत शेख शुएब रहमतुल्लाह अलैह से करने की ख्वाहिश का इजहार किया। हजरत शेख शुएब रहमतुल्लाह अलैह के वालिदैन ने इस रिश्ते को कबूल फरमा लिया। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के वालिद मोहतरम हजरत जमालुद्दीन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह हजरत शेख शुएब रहमतुल्लाह अलैह के बड़े साहबजादे थे। ऐन आलम शबाब में आपके इल्म व फजल का आलम यह था कि जब किसी मौजू पर गुफ्तगू फरमाते तो बड़े बड़े दानिश्वर हैरान रह जाते। हजरत जमालुद्दीन सुलेमान के सीरत व किरदार और इल्मी कमालात ने मुल्तान के मशहूर बुजुर्ग हजरत मौलाना वजीहुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को बहुत मुतासिर किया और उन्होंने अपनी साहबजादी का निकाह शेख जमालुद्दीन सुलेमान से कर दिया। आपके तीन फर्जंद हजरत फरीदुद्दीन मसूद, हजरत एजाजुद्दीन महमूद और हजरत नजीबुद्दीन मुतवक्किल पैदा हुए। आपकी एक साहबजादी हजरत हाजरा थी जिनकी आगोश मोहब्बत में मशहूर बुजुर्ग हजरत मखदूम अलाउद्दीन अली अहमद साबिर कलियरी रहमतुल्लाह अलैह ने आंख खोली थी। हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह सन 582 हिजरी में कस्बा खतवाल में पैदा हुए। ये कस्बा बूरेवाला से 10 मील के फासले पर जिला बिहाड़ी में है। आपकी उम्र अभी 5 साल थी कि मुशफ़िक़ मेहरबां बाप का साया सर से उठ गया। हजरत बाबा फरीद को गंज शकर के नाम से भी याद किया जाता है। ये आपका लक़ब है, मगर इस तरह कि आपके इसमें गिरामी का हिस्सा बन गया है। बाज़ किताबों में इसकी वजह तस्मिया इस तरह बयान की गई कि जब पहली बार आपकी वालिदा ने आपको नमाज की तलकीन फरमाई तो फरमाया कि नमाज अदा किया करो,
اس سے اللہ راضی ہوتا ہے اور اپنے عبادت گزار بندوں کو بے شمار انعامات سے نوازتا ہے۔ حضرت فرید الدین مسعود اس وقت کم سن تھے، اس لیے مادر گرامی سے پوچھا کہ جو بچے نماز پڑھتے ہیں انہیں اللہ کی طرف سے کیا انعام ملتا ہے؟ مادر گرامی نے فرمایا، نمازی بچوں کو پہلے شکر ملتی ہے، پھر جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں تو اللہ انہیں دوسرے انعامات سے نوازا کرتا ہے۔ آپ والدہ محترمہ کی بات سن کر مطمئن ہو گئے۔ پھر جب آپ ادھر ادھر چلے جاتے تو والدہ محترمہ خاموشی سے مصلے کے نیچے شکر کی پڑیا رکھ دیتی۔ حضرت بابا فرید نماز ادا کرتے اور شکر کی صورت میں انعام پا لیتے۔ یہ سلسلہ کئی ماہ تک جاری رہا۔ ایک روز آپ کی والدہ گھریلو مصروفیات میں شکر رکھنا بھول گئیں۔ دوسرے دن یاد آیا تو آپ کو بلا کر پوچھا، فرید، کیا کل تمہیں مصلے کے نیچے سے شکر ملی تھی؟ آپ نے جواب دیا، جی ہاں، مجھے ہر نماز کے بعد شکر مل جاتی ہے۔ والدہ محترمہ سمجھ گئیں کہ یہ شکر غیب سے ملتی رہی ہے۔ آپ کی والدہ نے بابا فرید کو فرط محبت سے گلے سے لگا لیا اور نہایت محبت آمیز لہجے میں فرمایا، میرا بیٹا فرید الدین مسعود گن شکر ہے۔ حضرت بابا فرید الدین مسعود گن شکر رحمت اللہ علیہ نے ابتدائی تعلیم کوٹوال کے مکتب میں حاصل کی اور 11 سال کی عمر میں قاری محمد رحمت اللہ علیہ کی نگرانی میں قرآن کریم حفظ کیا۔ دوران تعلیم ایک دفعہ صوفی جلال الدین تبریزی کا ادھر سے گزر ہوا۔ آپ نے پوچھا، اس قصبے میں کوئی اللہ کا بندہ بھی رہتا ہے؟ لوگوں نے جواب نفی میں دیا، البتہ یہ کہا کہ قاضی صاحب کا ایک لڑکا فرید الدین ہے جو تعلیم کے بعد اپنا سارا وقت مسجد کے پیچھے عبادت میں گزارتا ہے۔ شیخ جلال الدین انہیں دیکھنے کے لیے گئے۔ راستے میں انہیں کسی نے انار پیش کیا۔ شیخ صاحب انار لے کر بابا صاحب کے پاس پہنچے اور یہ انار آپ کو عطا فرما دیا۔ بابا صاحب روزے سے تھے۔ انار کو کاٹ کر آپ نے لوگوں میں تقسیم کر دیا۔ ایک دانہ کہیں زمین پر گر گیا تھا، آپ نے اسے اٹھا کر رکھ لیا اور اسی سے روزہ افطار کیا۔ اس ایک دانے نے آپ کے اندر روحانی نور پیدا فرما دیا۔ کوٹوال میں ابتدائی تعلیم حاصل کرنے کے بعد آپ مزید تعلیم کے لیے ملتان تشریف لے گئے۔ وہاں مولانا منہاج الدین کی مسجد میں دینی تعلیم حاصل کرتے رہے۔ آپ کے شوق علم کا حال یہ تھا کہ لڑک پن کے باوجود دنیا کی ہر دلکشی سے بے نیاز ہو گئے تھے اور ہر وقت کتابوں کے اوراق میں گم رہتے۔ جس زمانے میں بابا صاحب ملتان میں تعلیم حاصل کر رہے تھے، ایک روز حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ ملتان تشریف لائے اور انہوں نے ایک مقام پر کچھ دن قیام فرمایا۔ نماز ادا کرنے کے لیے حضرت خواجہ صاحب اسی مسجد میں تشریف لایا کرتے تھے جس میں حضرت بابا صاحب رہتے تھے۔ ایک دن حضرت بابا صاحب رحمت اللہ علیہ مسجد میں بیٹھے ہوئے نافع کا مطالعہ کر رہے تھے کہ ایک درویش وہاں آئے جنہوں نے آپ کو کتاب کے مطالعے میں مصروف دیکھ کر پوچھا، کیا پڑھ رہے ہو؟ جوں ہی حضرت بابا صاحب کی نظریں اس درویش سے ملیں، حضرت کے دل پر ایک خاص اثر ہوا۔ آپ بے اختیار کھڑے ہو گئے اور جواب دیا، نافع پڑھ رہا ہوں۔